बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 72 से स्टार्ट करेंगे, अपने पिछले मोटे और बारीक नरम हरूफ को सामने रखते हुए। वइद में हम जा नहीं करेंगे, वइज नहीं पढ़ेंगे, हम इसको पढ़ेंगे वइद। क़तल तुम, क़ाफ मोटा है, ता और लाम बारीक। क़तल तुम नफ्सन, फद्दरअतुम, दाल के ऊपर झटका नहीं आएगा और रा पूर पड़ा जाएगा। फद्दरअतुम नहीं होगा, ये होगा फद्दरअतुम, फद्दरअतुम फीहा। तो यहाँ आगे वक्फ मुतलिक, हा को हा की सूरत में ही पढ़ा जाएगा। वल्लाहु, अल्लाह के नाम से पहले जबर है, पूर पढ़ा जाएगा। वल्लाहु मुखरिजुम, ख्वा मोटे हरूफ में से हमने पढ़ा था, हरूफ मुस्तालिया में से। जुम तनवीन है, दो पेश है, उसके बाद मीम है, मीम के ऊपर शद है, यहाँ पर गुन्ना जुड़ जाएगा, अदगाम गुन्ने वाला। मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून। फकुल नद, क़ाफ भी मोटे हरूफ में से, ज़ाद भी। फकुल नदरिबूहु, आपने ये गलती नहीं करनी, हम इसको जल्दी में पढ़ते हुए कहते हैं फकुल नजरिबूहु, बूहु ये है बूहु, बू दो हरकत है। बिबाज़िहा, हा कैसे पढ़ा जाएगा, अलिफ को अलिफ की सूरत में पढ़ा जाएगा, हाफ नहीं कहना। बिबाज़िहा ये मुकम्मल पढ़ा जाएगा हा। कज़ालिका, हम पढ़ते हैं कज़ालिका, कज़ालिका, कज़ा दो हरकत लंबा है। युह्यिल्लाहु, अल्लाह के लाम से पहले जेर है, युह्यिल्लाहु, अल्लाह को लामे इसमें जलाल को हमने मोटा पुर नहीं पढ़ना। कुल मौत, मौता अक्सर हम कहते हैं मोता, मोता नहीं होगा, ये होगा मऊ लीन के साथ, मौत। वयुरीकुम, वयुरीकुम इसके अंदर देखिएगा री, वयुरीकुम नहीं होगा, युरीकुम। आ भी दो हरकत लंबा है, या भी दो हरकत लंबा है, ही भी दो हरकत लंबा है, सिर्फ ता एक हरकत है। आयतिही, और हम इन्हीं आयात में इन्हीं चीजों की गलती करते हैं, एक लंबा है तो दूसरा छोटा है, दूसरा छोटा है तो पहले को लंबा कर दिया। हमने इनको देखना है, जो इनके साइन है, जो उनकी मिकदार है, जो उनकी डिमांड है, हमने उसी के मुताबिक पढ़ना है। आयतिही लअल्लकुम, लअल्लकुम ताक़िलून, ताक़ी क़ाफ मोटा है, वाव नून की सूरत में आयत रोक रहे हैं, हम उसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं, ताक़िलून की जगह ताक़िलून। सुम्मा, सुम्मा नहीं होगा, बार बार देखिए, सुम्मा, सुम्मा ये हमारी गलती होती है, मालिफ डाल देते हैं, सुम गुन्ना कम करते हैं, सुम इसको हम कम कर देते हैं, सुम, और माँ जिसको हमने कम करना है माँ, उसको हम लंबा कर देते हैं, माँ। हम पढ़ेंगे सुम्मा क़सत, क़ाफ मोटे हरूफ में से है, सीन ता बारीक रखेंगे और ता हिलना नहीं चाहिए, हमारी गलती होती है सुम्मत, सुम्मा क़सत, त त हिलना नहीं चाहिए गेंद की तरह। ये कैसे होगा, इसको कंट्रोल करेंगे, जैसे हम कहते हैं अलिफ जबर ता, अत, अत, अत नहीं होना चाहिए, अत। अब यहाँ भी क्या कहेंगे, सीन जबर ता, सत, क़सत, कुलूबुकुम, कुलूबुकुम इसकी गलती क्या अक्सर होती है, ज्यादा हम कहते हैं कलूबुकुम, जबर डालते हैं हम, काफ पेश कू है, अक्सर हमारी गलती होती है, जबर की सूरत में पढ़ते हैं कलूबुकुम, कलूबुकुम। हमने पढ़ना है कुलूबुकुम मिन बादी ज़ालिका फ़हिया, इसकी भी गलती होती है, ये एक एक हरकत है, फ़हिया, फ़हिया हम कहते हैं फ़हिया, या तो या लंबा हो जाता है या फिर फा लंबा हो जाता है, फ़हिया, या फिर हम गलती करते हैं फ़हिया या फिर फ़हिया। लिहाजा सही इसका जो अदायगी और वर्ड है वो क्या है, फ़हिया। कल हिजारती, कल हिजारती नहीं होगी, जा में अलिफ है, हिजारती। औ अशद्दु कसवा, दो ता है, गोल वाली ता है, इसको ताए मुदव्वरा है, इसको हाय साकिन करना है, साकिन करेंगे तो हा में तब्दील कर देंगे, और हा ठंडी आपके गले की तरफ से है, कसवा, एंड पे थोड़ी सी अमेजिश होनी चाहिए हा की, कसवा। व इन्ना नहीं होगा, व इन
गुन्ना 2 हरकत होगा, मिनल हिजारती, हिजारती, ती लंबा नहीं होगा, ती। लामा, अब देखें लामा, हम कह देते हैं लामा, ये होगा लमा, ला एक है, मा 2 है, लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। अब इसको आपने अनहार पढ़ना है, हा, ये 2 आंखों वाली हा है, ठंडी हा जो आपके सीने से निकलती है, जिसमें कहते हैं ना हाय, इस तरह ये वाली है हा, अनहार, इसका मतलब है नहर। और अगर आप इसको बहुत अच्छा करके गले से पढ़ें अनहार, अनहार, तो उसका मतलब है कुर्बानी। तो यहाँ बात हो रही है कुर्बानी की नहीं, नहर की, अनहार। व इन्ना मिनहा लमा यशक्ककु, देखिए शीन फैलेगा, कौफ भी मोटा है, कौफ भी मोटा है, यशक्ककु फयखरुजु मिनहुल मा, आपने रोकना है तो हमजे को झटके पे रोके, मा। व इन्ना मिनहा लमा यहबितु, यहबितु 2 नुक्तों वाला ता नहीं है, ये तोए है तो, यहबितु मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के नाम से पहले जेर थी, हमने इसको बारीक कर दिया, खशियतिल्लाह। वल्लाहु, अल्लाह के नाम से पहले जबर है, बिगाफिलिन, गाइन मोटा है, अम, गुन्ना आ गया, 2 हरकत अम, 2 हरकत मा लंबा, अम्मा नहीं कहना, अम्मा भी नहीं, हमने इसको 2 हरकत, अम्मा तामलून, तामलून, अफततमऊन, ता और तौ दोनों एक जगह इकट्ठे हो गए, 2 नुक्तों वाला ता और तौ ये दोनों एक जगह है। पहले ता को बारीक पढ़ते हुए कलकला करेंगे मोटे तौ के ऊपर, तो त, ता बारीक है, शुरू में हम कहेंगे त, अब उस पर जब ता जाके तौ से मिल रहा है, तोए से, तो उस तोए के ऊपर जो झटका आएगा, जो कलकला होगा, पलटेगा, वो मोटा पलटेगा। अफततो, तो, तो, अफततमऊन, अफततो, ठीक है, अफततमऊन। ऐश को हमेशा 2 हरकत लंबा पढ़े, हम कहते हैं व अय्युमिनु, ऐश क्या हमने दाखिल तो कर दिया ना नून को या के साथ, लेकिन इसकी खूबी ये है कि इसको 2 हरकत लंबा करना है, इस अदगाम को गुन्ना बनाते हुए, और गुन्ना हमेशा 2 हरकत ज्यादा होता है। मीनू, अब यू मीनू पे मैंने आपको शुरू में बताया लोग झटका देते हैं यो की सूरत में या फिर युह की सूरत में, ये है यो, झटका है यो मीनू, लकुम, लकुम नहीं लकुम, वह कद, कद कौफ मोटा है और दाल हिल जाएगी, हम कद कह के दाल को कंट्रोल नहीं करेंगे, हम दाल को छोड़ देंगे, कैसे, वह कद काना फरीक़म मिनहुम यस्मऊना, यस्मऊना नहीं होगा, यस्मऊना कलाम अल्लाही। अब काफ बारीक है, लाम 2 हरकत लंबा होगा, अल्लाह के लाम से पहले हमारे पास यहाँ पर जबर आ गया है, कलाम अल्लाही थम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादी, अक्सर गलती होती है बादी, दाल के साथ या आ जाता है, यहाँ पे हमने क्या करना है, दाल के साथ हमने या नहीं है, बादी, बादी, और आइन को मिलाते हुए बा लंबा नहीं होगा, बादी, मा अक़लूहु वहुम यअलमून, व इज़ा लक़ुल, क़ाफ मोटा लाम बारीक, क़ाफ को लाम में दाखिल करते हुए लाम को बारीक कर दीजिए, व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, हमारे पास जीम आ गई है, वक्फे जायज, वक्फे जायज की सूरत में आप उसका नून का गुन्ना भी बनाएंगे, मन 2 हरकत, और उसका अलिफ पूरे का पूरा पड़ा जाएगा, आमन्ना, यूं कह के हम छोड़ते हैं जो कि गलत है, ये है आमन्ना। व इज़ा क़ाला बाज़ुहुम इला बाज़िन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाह, अब यहाँ पे देखिए हमने कहा है बाज़ुहुम इला बाज़, हम इसको खूबसूरत पढ़ने में आइन को लंबा कर जाते हैं,
بعضهم الى بعض، نہیں کچھ لمبا نہیں ہے، ہم جیسے اردو زبان میں کہتے ہیں نا بعض اوقات، اسی طرح یہ بھی پڑھا جائے گا بعضهم الى بعض۔ قالوا اتحدث، سا کے اوپر سونا نہیں ہونا چاہیے، سو نرم سیٹی نہیں آنی چاہیے، بما فتح اللہ علیکم لیحاجوکم بہ، میں نے آپ کو بتایا تھا اگر ہمارے پاس جیسے یہاں پر آ رہا ہے میم ساکن کے بعد اگلا حرف ہمارے پاس با ہے، میم ساکن کے بعد آگے فوری با آ جاتا ہے، تو ان دونوں کے درمیان ایک غنہ چھپا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، غنہ چھپا ہوا ہے، اس کو ہم کہیں گے ہم بیما۔ اسی طرح اب اگلا لفظ دیکھیے لیحاجوکم بہ عند ربکم، قوم کو روک دیں، یہاں سانس لیں، افلا تعقلون، اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون ومنہم امیون۔ اب دیکھیں یہ لفظ ہم پڑھ جائیں گے ومنہم امیون، لیکن ہم یہاں پہ میم پر غنہ کریں گے، پھر اس کے بعد ہم اس کا ٹھہراؤ یا کو بھی دیں گے، ومنہم امیون نہیں، ہم کہیں گے ومنہم امیون لا يعلمون الکتاب الا، لام کے اوپر مد ہے، امانیہ، امانیہ، یوں نہیں پڑھیں گے امانیہ، امانیہ، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، ہم اس لفظ کو اگر یوں پڑھیں گے یظنون یظنون، تو پھر نون پر غنہ ہوگا، وہ بھی دو حرکت، یظو، ذا موٹا ہے نرم ہے، یظنون، ظن پہ دو حرکت رکے ہیں، نو بھی ہم نے دو حرکت لمبا کیا ہے، یظنون، فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، ایدی میں دیکھیے یا سے پہلے زبر ہو تو یہ لین ہے، نرمی سے موڑ کے نیچے لائیں گے، اور یا سے پہلے زیر ہے تو یہ یا مدہ ہوگا، اس کو دو حرکت لمبا کریں گے، بایدیہم، ثم یقولون، یقولون نہیں ہوگا، یقولون بھی نہیں ہوگا، یقولون ھذا، ہا بھی دو حرکت ہے، ذا بھی دو حرکت ہے، من عند اللہ لیشتروا بہ ثمنا قلیلا، اب دو زبر آگے، ان کو ایک کھڑے زبر کی صورت میں روکیں گے کیونکہ آگے چھوٹی سی توئیں وقف مطلق، قلیلا، فویل لہم مما، لہم دو حرکت، مم دو حرکت، ما دو حرکت، فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون، وقالوا لن تمسنا النار، تمسنا النار الا ایاما معدودہ۔ اب یہاں پر جو اکثر غلطی ہوتی ہے، جو میرے مشاہدات میں ہے، جب پڑھا جا رہا ہوتا ہے، سنا رہے ہوتے ہیں لوگ، وہ کیا کہتے ہیں وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً، ایمم لفظ ہے، ایا دو حرکت الف مدہ آ رہا ہے، ایامم، میم پر غنہ ہوا ہے، دو واو مدہ دو حرکت، اس لفظ کو غور سے دیکھیے، ایامم معدودہ، تا کو جب ہم نے وقف مطلق آ گیا ہے، توئیں کی صورت میں ہم نے اس کو ساکن کیا ہے، اس ساکن کو دو گول ہا، دو نقطوں والی تا کو جب ہم ہا میں بدلیں گے تو اس کو تا کو ہا کر دیں گے، ایاما معدودہ، اس طرح سے اس لفظ کو پڑھنا ہے، ٹھہر کر اس کو غور سے، قل اتخذتم عند اللہ، اللہ کے نام سے پہلے ہمارے پاس زبر آ گیا ہے، عہدا فلن یخلف اللہ، اللہ کے نام سے پہلے زبر، لام اس میں جلالی پور اور موٹا، یخلف اللہ عہدہ، ام تقولون
علی اللہ ما لا تعلمون. اگر آپ جھٹکا لگائیں گے اس ورڈ کے اوپر، حمزہ کر دیں گے، آپ آئین کی جگہ آپ کہہ دیں گے تعلمون. یہاں لفظ آ رہا ہے تعلمون، اس کا روٹ ہے آئین لام میم علم. تا تم، تا کا مطلب ہے تم، آئین لام میم کا مطلب ہے علم. تم علم، واو نون سے پتہ چل رہا ہے زیادہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے جمع میں. تم علم رکھتے، یعنی کیا تم نہیں علم رکھتے؟ تو بات ہے کہ جہاں اللہ کہیں گے نا تم علم رکھتے ہو یا تم نہیں جانتے. اگر ہم کہتے ہیں تعلمون، ادھر ہم جھٹکا دے دیتے ہیں، آئین کی جگہ ہم حمزہ کر دیتے ہیں تعلمون، تو اس کا مطلب ہے تکلیف پاتے ہو، تم تکلیف پاتے ہو. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کو کیسے کریں، ما تعلمون، جس کو تم نہیں جانتے ہم کہتے ہیں کہ تم نہیں تکلیف پاتے. بات ہے تعلمون، تا آئین کو آپ کو آئین کی صورت میں ہی محنت کرنی پڑے گی اس پر تھوڑی. تعلمون بلا من کسب، بلا من کسب، بلا من کسب سیئۃ واحاطت. اب آئیے اس ورڈ کے اوپر محنت کریے اس پر. تو تا، تو اور تا، یہاں پر تو موٹا ہے، پہلے ہمارے پاس افتتمعون آیا تھا تو تا پہلے تھا، دونوں تو والا تو بعد میں تھا. یہاں پہ ہمارے پاس تو پہلے آ گیا، تا بعد میں آ گیا. اب اس تو کو تا میں داخل کرتے ہوئے تو موٹا اور تا میں داخل ہوتے ہی اس تا کو باریک کر دیں. احاطت، احاطت، ت تو ت تو ت ت باریک کر دینا ہے آپ نے اپنی آواز سے. بھی ہی خطیئتہ، ہم اس کو پڑھ دیتے ہیں خطیئتہ. یہ لفظ ہے اس پہ 5 حرکت لمبا ہے. خطیئتہ فاولئک اصحاب النار. جیم آ گیا وقف جائز، یہاں پہ را کے نیچے زیر ہے، باریک کر کے روکی جائے گی. ہم فیہا خالدون والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ. ہم کہتے ہیں اصحاب الاس، سین سے نہیں یہ صاد سے، اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون. جزاک اللہ خیرا کثیرا وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ أَفَتَطْمَعُونَ أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون صدق